हमारी आज वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से मुलाकात हुई। सबसे पहले यहाँ पे मैं कंडेम करता हूँ, मुज़ामत करता हूँ जो गिरफ्तारियाँ पंजाब की फैशिस्ट हुकूमत ने परसों रात से शुरू की हैं। हमारे वर्कर्स की, हमारे एक्टिविस्ट की, जो लाठीचार्ज वकला के ऊपर, निहत्ते मासूम वकला के ऊपर कल उन्होंने किया, ये फैशिस्ट हुकूमत की पुलिस ने, मर्सनरी पुलिस, जिसका सीनियर मोस्ट ऑफिसर का नाम है डॉक्टर उस्मान, जो कि टाउट है शरीफ खानदान का और जो सिर्फ और सिर्फ एक मर्सनरी पुलिस फोर्स को लीड कर रहा है जिसमें कोई डिसिप्लिन नहीं। हम लोग इसकी शदीद अल्फाज में मुज़ामत करते हैं। हम मुज़ामत करते हैं। रेहाना डार साहिबा को अभी थोड़ी देर पहले अरेस्ट किया गया। वो एक बेफुल उम्र खातून है और हम लोग डिमांड करते हैं कि हमारे सब के सब लोगों को फिल फौर रिहा किया जाए, क्योंकि 9 मई वो दिन था जिस दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 15 से 16 साथियों को, निहत्ते नौजवान साथियों को गोलियां मार के शहीद किया गया था। ख़वातीन व हज़रात, मैं यहां पे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की हदायत जो उन्होंने डायरेक्टली मेरे इन साथियों की मौजूदगी में मुझे इंस्ट्रक्ट किया, और मुझे आज अपने आबाई गांव हरिपुर में होना चाहिए था। 9 मई के हवाले से हमारी वहां पे रैली थी, पर मुझे हुक्म मिला कि मैं यहां पे डियाले में आऊं, क्योंकि बहैसियत सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मेरे कायद वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने इंस्ट्रक्शंस मुझे दी हैं और मुझे ये हुक्म जारी किया है कि यहां पे मैं आपको आगाह करूं। शेर अफजल मरवत साहब को वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने बेपनाह इज्जत, अहमियत और रुतबा दिया, और इसलिए क्योंकि उन्होंने काम भी अच्छा किया। शेर अफजल मरवत साहब को वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने बारहा बार ये अहकामात दिए कि उन्होंने पार्टी पॉलिसी को वायलेट नहीं करना, यानी कि पार्टी पॉलिसी के दायरे के अंदर रहना है और उसकी खिलाफ वर्जी नहीं करनी। और ये बारहा बार वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने शेर अफजल मरवत साहब को हदायत जारी की। बदकिस्मती से वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने ये कहा कि शेर अफजल मरवत साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के मफादात को और जो इंटरेस्ट को और जो निहायत ही उम्दा हमारे ताल्लुकात हैं सऊदी अरेबिया की हुकूमत के साथ, और बिलखसूस वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के जो ज़ाती ताल्लुकात हैं वली है जनाब मोहम्मद बिन सलमान साहब के साथ, उनको शेर अफजल मरवत साहब ने बेपनाह उन्होंने नुकसान पहुंचाया अपनी मिसलीडिंग स्टेटमेंट्स देके, और उससे सऊदी अरेबिया और मोहम्मद बिन सलमान साहब के और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के ताल्लुकात पे असर जो पड़ रहा था, वो वज़ीर आज़म साहब इमरान खान साहब ने इसका स्ट्रिक्टली बहुत शदीद नोटिस लिया। यहां पे ये भी मैं कहता चलूं ख़वातीन व हज़रात कि पाकिस्तान में वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में 2 OIC कॉन्फ्रेंसेस हुई, दिसंबर 2022 में और मार्च 2023 में। और ये कॉन्फ्रेंसेस इसलिए हुई क्योंकि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के बेहतरीन ताल्लुकात हैं हमारे क्राउन प्रिंस जनाब मोहम्मद बिन सलमान साहब के साथ, वलीअहद साहब के साथ और सऊदी अरेबिया की हुकूमत के साथ। और
ولی عہد جناب محمد بن سلمان صاحب نے ان کانفرنسز میں ایک کلیدی کردار ادا کیا. خواتین و حضرات، وزیر اعظم عمران خان صاحب نے یہ براہ راست حکم جاری کیا ہے کہ شیر افضل مروت صاحب کو کور کمیٹی سے اور پاکستان تحریک انصاف کی پولیٹیکل کمیٹی سے فی الفور علیحدہ کیا جائے. وزیر اعظم عمران خان صاحب نے اس کے علاوہ یہ ڈائریکشن اور حکم جاری کیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی پولیٹیکل کمیٹی اس چیز کا فیصلہ کرے کہ شیر افضل مروت صاحب کے خلاف کیا ڈسپلنری ایکشن لیا جائے. وزیر اعظم عمران خان صاحب نے یہ بھی ڈائریکشن اور احکامات جاری کیے ہیں کہ شیر افضل مروت صاحب کو فی الفور ایک شو کاز نوٹس دیا جائے اور ان سے ان کی جواب طلبی امیڈیٹلی لی جائے. یہاں پہ مزید ڈیٹیلز میرے کالیگ جناب رؤوف حسن صاحب ہمارے سیکرٹری انفارمیشن دیں گے، اور یہاں پہ میں یہ کہتا چلوں خواتین و حضرات کہ توشہ خانہ کیس میں آصف زرداری نے جو 3 گاڑیاں بغیر اجازت کے قانون کی خلاف ورزی کرتے ہوئے وہ لی تھیں، ابھی اس کی وہ استثناء لینا چاہ رہے ہیں. میاں نواز شریف نے 2 گاڑیاں لیں اور ان کی قیمت جو لاگو ہوئی تھی وہ 6 لاکھ تھی، اور یہ بھی غیر قانونی طور پہ لی گئی تھی، اور اس کا میں ذکر قومی اسمبلی میں بھی کر چکا ہوں فلور آف دا ہاؤس میں. مریم نواز صاحبہ نے یہ گاڑیاں اپنی ڈکلیئر ہی نہیں کی اپنے اثاثوں میں. خواتین و حضرات، میں اپنے محترم صدر مملکت جناب عارف علوی صاحب کے حوالے سے بات کروں گا کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے جناب صدر عارف علوی صاحب کو ایک نہایت اہم ذمہ داری سونپی ہے، اور وہ اس کو انشاءاللہ تعالی ایکسیکیوٹ کریں گے اور مکمل کریں گے. وزیر اعظم عمران خان صاحب نے بات چیت کی ہمارے وزیر اعظم آزاد جموں و کشمیر نیازی صاحب سے، اور وزیر اعظم آزاد جموں و کشمیر نیازی صاحب نے وزیر اعظم عمران خان صاحب کو آزاد جموں و کشمیر میں سیاسی صورتحال سے آگاہ کیا، اور اس کے بعد وزیر اعظم عمران خان صاحب نے انسٹرکشنز اور احکامات جاری کیے کہ وزیر اعظم آزاد جموں و کشمیر نیازی صاحب کو پاکستان تحریک انصاف کی پولیٹیکل کمیٹی میں فی الفور ان کا نام شامل کیا جائے.